अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाजरीन, आज बात करेंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को अहकामात जारी किए थे। ये हुक्म दिया था कि आपने 2 महीनों के अंदर अंदर नूर मुकद्दम कत्ल केस का ट्रायल जो है वो मुकम्मल करना है। 2 माह गुजर गए, नूर मुकद्दम का केस जो है वो मुकम्मल नहीं हुआ। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी साकिब बशीर साहब, रोज़ अव्वल से इस केस को कवर करते आए हैं। उनसे जानने की कोशिश करते कि नूर मुकद्दम केस में मौजूदा किस स्टेज पे है, क्यों मुकम्मल नहीं हुआ, कब तक इम्कानात है कि वो मुकम्मल होगी। साकिब भाई, बहुत शुक्रिया। और हमारी नाजरीन को ज़रा तफसीली बताइएगा कि नूर मुकद्दम केस में चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। बहुत शुक्रिया। एक तो इस वक्त नूर मुकद्दम केस जो है वो तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है। उसमें जितने भी जो फॉर्मल जो विटनेस थे वो उनके गवाह जो है वो हो चुके हैं, गवाहों के बयानात जो है वो हो चुके हैं, जरा हो चुकी है। ख़ास तौर पे अब जो मरला है इसमें जो कंप्लेनेंट हैं, मुद्दई हैं इस केस के, शौकत मुकद्दम जो नूर मुकद्दम जो मकतूला हैं उसके वालिद हैं, उनका बयान कलमबद्ध होना है। इस पर आज समाअत होनी थी, लेकिन क्योंकि एडिशनल सेशन जज अता रबानी लाहौर में एक जुडिशल कोर्स के सिलसिले में एक हफ़्ते के लिए गए हैं, तो अब आइंदा हफ्ते इस पर समाअत होगी। और जब समाअत होगी आइंदा हफ्ते, तो एक तो जो मुद्दई मुकदमा है उनका बयान कलमबंद होना है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। उस पर फिर उससे अगली समाअत पे जरा होगी। इसके अलावा तफ्तीशी अफसर जो है उसका बयान रह जाएगा। मतलब ये 2 मेन जो इसमें विटनेस हैं या उनके बयानात हैं वो होने हैं। उसके बाद फर्दर जो है आर्गूमेंट्स होंगे पार्टीज़ की जानिब से, और उसके बाद केस का फ़ैसला होगा। नेक्स्ट डेट पे क्या होगा वो तो मैं थोड़ा बता देता हूँ आपको, लेकिन उससे कबल बताऊँ कि 2 माह में किस केस का फ़ैसला क्यों नहीं हो सका। जज साहब ने जो रीज़न दी है वो ये है कि क्योंकि इस केस में तकरीबन जो सीनियर लॉयर्स हैं या मेन अक्यूज़ड हैं इसमें, उनके वकला आउट ऑफ सिटी से आते हैं। मतलब तकरीबन 3 से 4 वकला लाहौर से आते हैं, एक जो है वो रावलपिंडी से है। तो इसलिए अदालत ये कहती है कि उनकी अवेलेबिलिटी पे, क्योंकि काफ़ी सीनियर वकील हैं, उनकी अवेलेबिलिटी मतलब लाहौर हाई कोर्ट में भी, वहाँ लाहौर के जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं वहाँ पे भी उनकी मसरूफियात होती हैं, तो उनकी अवेलेबिलिटी, उनकी कंसेंट के साथ जो है केस समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता है। और वीकली एक समाअत होती आ रही है। मेरे ये ख्याल है कि अगरचे ये केस जो है वो 2 माह में इस पर जो है वो मुकम्मल नहीं हो सका। अच्छा, एक और वजह भी अदालत ने लिखी है कि क्योंकि इसमें मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें आती रही हैं। इसमें प्रोसिक्यूशन की साइड से 4 से 5 एप्लीकेशंस आई हैं। इसी तरह उसमें एप्लीकेशन जो थी वो कुछ थी कि इसमें मेन मज़ीद जो है गवाह तलब किए जाएँ, कुछ वो CCTV फुटेज वायरल हुई थी उससे मुतल्लिक थी। इसके अलावा जो डिफेंस साइड है उसकी जानिब से भी दरख्वास्तें आती नहीं हैं। तो अदालत जो जज हैं उन्होंने हाई कोर्ट को यही लिखा है कि इस वजह से, क्योंकि दरख्वास्तों भी समाअत और आउट ऑफ सिटी वकला के आने और उनकी कंसेंट और उनकी अवेलेबिलिटी पे केस मुकर्रर करने की वजह से 2 माह में समाअत नहीं हो सकी। अच्छा, मैं ये बात कर रहा था कि 2 माह में अगर अब ये कह सकते हैं कि 2 माह में नहीं हुआ केस का फ़ैसला, तो इट मीन कि ये बहुत लेट हो गया ट्रायल। मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में हमारी जुडिशरी कोई इतनी आइडियल पोजीशन पे नहीं है, ख़ास तौर पर जो हमारी लोअर जुडिशरी है, जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है, कि उसको हम इतना आइडियल ले लें कि वो जनाब आपको वो रिज़ल्ट देना शुरू हो जाए। मेरा ये ख्याल है कि नूर मुकद्दम कत्ल केस बहुत ही स्पीडी ट्रायल जो है वो जारी है, और अब उसका हतमी मरहला जो है वो तकरीबन आन पहुंचा है। साकिब भाई, ये भी बताइएगा कि जिस तरह आपने कहा कि एक तो हमारी जो जुडिशरी है वो उस लेवल की नहीं है, ख़ासकर लोअर कोर्ट्स की जुडिशरी की किसी भी केस को इतनी जल्दी जो है वो निपटाए। इसके थोड़ा सा पस मंज़र या वजूहात बताए कि ऐसा क्यों है। दूसरी बात ये कि जिस तरह आपने बताया, यहाँ पे हम सबको पता है, हमारी नाजरीन ने भी देखी होगी वो वीडियोज़, नूर मुकद्दम की कत्ल की जो वीडियोज़ वायरल हो गई थी, उनके लिए अभी दरख्वास्त थी, उस पर अदालत ने कोई फ़ैसला सुनाया, यानी उस हवाले से कोई पेशरफ्त हुई है? अच्छा, उसमें जो इसमें मुद्दई मुकदमा है ख़ास तौर पर, और जो फैमिली है नूर मुकद्दम की, जिस दिन ये वीडियो वायरल हुई थी उसके हवाले से तकरीबन रात 9 बजे का टाइम था। तो जैसा ये वायरल हुई तो मुझे भी ये खबर मतलब कहीं से मिली,
کہ ان کی فیملی جو ہے وہ بہت ہرٹ ہوئی ہے، خاص طور پر جو مقتولہ ہے اس کی والدہ جو ہے وہ اس نے کافی دکھ کا اظہار بھی کیا، اور اسی طرح مطلب اگر وہ آپ یہ کہیں کہ انہوں نے رونا بھی شروع کیا، اور اس طرح ظاہر سی بات ہے وہ ایک بڑا ایک بھیانک قسم کا قتل تھا، بھیانک قسم کا واقعہ تھا، بڑا ظالمانہ طریقے سے وہ سارا ہوا۔ تو جب دوبارہ وہ سی سی ٹی وی آئی، لوگوں نے اس پہ بات کرنا شروع کی تو وہ اس سے ہرٹ ہوئے۔ اسی دوران نیکسٹ ڈے تھا اتوار کا، اس کو جو ان کے وکیل ہیں ان کی جانب سے ایک جو کوشش کی گئی، جو پیمرا ہے، پیمرا کو اپروچ کیا گیا، اور پیمرا نے اس سے اگلے روز تقریباً 12 نومبر تھی، تو 12 یا 13 نومبر تھی، تو پیمرا نے سنڈے کو صبح 11 بجے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا اور جو پابندی لگا کہ میڈیا پہ آپ اس پہ فردر جو ہے وہ نہیں ایئر کر سکتے، اور میڈیا نے اس کے بعد نہیں دکھائی۔ ساتھ ہی ایک اپلیکیشن موو ہوئی، جو اپلیکیشن ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے اس پہ باقاعدہ طور پر آرڈر کیا ہے ایف آئی اے کو کہ ایف آئی اے انویسٹیگیٹ کرے کہ یہ سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں سے وائرل ہوئی، کون اس کے پیچھے تھا، کیوں وائرل ہوئی۔ ان سوالات کا جوابات لینے کے لیے اب یہ معاملہ ایف آئی اے کے پاس ہے، اور ایف آئی اے بتائے گا کورٹ کو کہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ کیسے وائرل ہوئی تھی۔ امکانات ہے کہ ایف آئی اے کب تک بتائیے گا؟ ابھی کچھ کہہ نہیں سکتے۔ ایف آئی اے کے پاس اس سے قبل بھی جو رپورٹس یا وہ چیزیں جاتی رہی ہیں، ایف آئی اے 4-5 ماہ مطلب 3-4 ماہ اس نے لیے، فرینسک کی ایک رپورٹ ان کے پاس گئی تھی، تو کافی ٹائم انہوں نے لیا تھا، اسی لیے کچھ کہہ نہیں سکتے کہ کتنا ٹائم جو ہے وہ اس میں لے سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں جو بہت امپورٹنٹ ہے اس کیس میں، ڈیفینس سائڈ سے جب یہ کیس شروع ہوا ہے تو تب سے نا سوشل میڈیا پہ بڑی ایک ڈسکشن چل رہی تھی کہ اس کے جو مرکزی ملزم ہے ظاہر ذاکر جعفر، اس کے حوالے سے کہ آگے چل کر ہو سکتا ہے کہ اس کے میڈیکلی انفٹ ہونے کے حوالے سے کوئی ایسا جو ہے پلی لی جائے۔ اب وہ مرحلہ آن پہنچا ہے کہ سکندر ذوالقرنین سلیم ان کے وکیل ہیں، جو مطلب پیش ہوئے، ان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی کہ جو مرکزی ملزم ہے وہ میڈیکلی انفٹ ہے، اس کو کوئی بیماریاں بھی بتائی گئیں، اور یہ کہا گیا کہ اس کے لیے جو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے، جو میڈیکل بورڈ ایگزامن کرے کہ اس کے جو ہے وہ میڈیکلی انفٹ تھا۔ مطلب الٹیمیٹلی ڈیفینس نے جو پاگل پن آپ اس کو کہیں یا جو بھی ورڈ کہیں، یا مینٹل کو پرابلم یا جو بھی، اس کی ڈیفینس لے لیا ہے مرکزی ملزم کے لیے۔ تو دوسرے لفظوں میں یہ ہوتا ہے کہ جی مرکزی ملزم نے جو قتل کیا ہے تو ہو سکتا ہے وہ مینٹلی انفٹ ہے، تو انفٹ ہونے کی وجہ سے اس کو لیگلی کوئی مل جائے۔ تو یہ درخواست جو ہے وہ نیکسٹ جب ہیئرنگ ہوگی نیکسٹ ویک کو، تو اس وقت اس پہ آرگومنٹس ہونے ہیں۔ بہت امپورٹنٹ ہے اس پورے کیس میں، اس پورے کیس کا جو آپ لبے لباب کہیں، پورے کیس اس پہ جو ہے ڈپینڈنٹ کر رہا ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ یہ جو اپلیکیشن ہے یہ ان کی فیملی کی جانب سے یا اس کی جانب سے دائر کی گئی ہے، تو اس کو ثابت کرنا آسان نہیں ہے۔ میں یا کوئی ایکس وائی زی اگر یہ کہے کہ جو ہے وہ میں نے فلاں ایکٹ کیا، اور اس کے بعد میں کہوں کہ مجھے جو ہے وہ ایگزامن کرے کوئی بورڈ اور میں میڈیکلی انفٹ ہوں یا میں کوئی پاگل ہوں، تو یہ مطلب آسان نہیں ہے کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں ہر حوالے سے، آپ کا ایک ٹریک ریکارڈ بھی ہو، آپ کا پاس بھی ہو، ساری چیزیں ہوں، تو آسان نہیں ہے۔ لیکن کیونکہ اکیوز کے پاس ایک رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی بھی پلی لے سکتا ہے، انہوں نے اب لی ہے، ان کے پاس کون سے ثبوت ہیں، کیسے ثابت کریں گے، اب وہ نیکسٹ ڈیٹ پہ پتہ چلے گا کہ کیسے وہ اس چیز کو ثابت کرتے ہیں کہ واقعی ہی ایسا کوئی معاملہ ہے یا نہیں ہے۔ شکریہ ثاقب بشیر صاحب۔ ملزم کی جانب سے جو ہے وہ ایک درخواست دائر کی گئی ہے، اس کا فیصلہ عدالت کریں گے کہ کیا وہ انفٹ ہے یا نہیں ہے میڈیکلی۔ حتمی مراحل میں کیس داخل ہو چکا ہے۔ اسی طرح کی مزید اپڈیٹس جو ہے وہ ہمارے جو کورٹ رپورٹرز ہیں جو روز اول سے اس کیس کو کور کرتے آ رہے ہیں، انہی کی زبانی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔